और अब्बास साहब, आपसे भी मैं राय लूं इसके ऊपर। इतना बड़ा फैसला है, गजा के अंदर पीस प्रोसेस का पाकिस्तान हिस्सा बन गया है, उसकी आउटलाइन अभी तक जाहिर है कि मौजूद नहीं, लेकिन आप सुन रहे थे डॉक्टर साहब को, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान किसी को डिसआर्म नहीं करेगा, यानी अगर हमास को डिसआर्म करने की बात हो रही है, पाकिस्तान उसका हिस्सा नहीं बनेगा। क्या समझते हैं आप इस फैसले के हवाले से? देखिए भाई, अल्टीमेटली जो एक्सेप्ट करना, इसका पहली बात तो आई एक्सेप्टेड कि टू हैव अ सीट ऑन दिस प्लेस, इट्स एन ऑनर, ये इट्स बड़ी बात है। लेकिन इसके अब इट्स लाइक ए डबल एज स्वॉर्ड एज वेल ऑन द सेम टाइम। अगर आप इस पे यहाँ पे चले जाते हैं और इसको एक्सेप्ट करते हैं तो फेयर एनफ, यू विल बी पार्ट ऑफ इट। नहीं एक्सेप्ट करते, फ्रांस ने इसको इनकार किया, प्रेसिडेंट मैक्रोन ने एक स्टेटमेंट दी, उसने अभी दूसरे टाइम भी प्रेसिडेंट ट्रम्प ने जो पर्सनल मैसेजेस थे वो आउट करके दुनिया को बता दिया। प्लस उसने कहा क्योंकि 2 महीने बाद जाने वाला या 3 महीने बाद, इसलिए इस तरह की वो डिमीन करना शुरू कर देगा। और प्लस उसने कहा कि मैं जो ना इनकी जो फ्रेंच जो कमोडिटीज है, इसको फौरी तौर के ऊपर ना वो लगा दूंगा। सो ना करने वाला तो खैर यकीनन किसी के पास ऑप्शन मौजूद ही नहीं, एक्सेप्ट तो करना पड़ेगा। फाइन लाइन जो कि डॉक्टर साहब ने कहा, नफीसा ने कहा, जो फाइन लाइन वो ये है कि अगर तो आप कंस्ट्रक्शन प्रोसेस का हिस्सा बनते हैं, फेयर इनफ, आप वहां पे पीस कीपिंग फोर्स के वाले से आते हैं, फेयर इनफ, लेकिन आई डाउट इट कि वो यहां तक रहने देगा। जो मुझे लगता है उसके जहन में है और जो भी बार बार वो आईएसएफ है, इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स है। अब थोड़ा अनपॉपुलर है, स्पेशली हमारे यहाँ पे पाकिस्तान में या किसी भी इस्लामी मुल्क में। इंडोनेशिया ने आईएसएफ का पार्ट जैसे बिकॉज वहां पे पब्लिक एट लार्ज ने बहुत बड़ा प्रेशर बिल्ड किया था। सो अगर पाकिस्तान करेंगे, आप हमास को डीवेपनाइजेशन का हिस्सा बन सकते हैं या फलस्तीनियों से वापस उनको वेपन्स लेने हैं, ये एक बहुत अनपॉपुलर डिसीजन होगा। तो इसके लिए आई एग्री विद नफीसा साहिबा कि अगर आपने इतना बड़ा फैसला करना है तो पार्लियामेंट में ले आई, मे बी बहुत सारे एक कंसेंसस भी बिल्ड हो सकता है। नोइंगली हमें भी अंदाजा है पड़ा कि पाकिस्तान कितना क्रिटिकल स्टेज के ऊपर है पड़ा, डिस्पाइट आवर पॉलिटिकल डिफरेंसेस, व्हेन इट कम्स टू द सिक्योरिटी ऑफ द नेशन, उसमें बैठ के बात कर सकते हैं कि यार क्या चीज हमारे लिए बुरी और क्या। क्योंकि देखिए, हमारे नैरेटिव को सपोर्ट करने में प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो पिछले 6-8 महीने में रोल प्ले किया है दुनिया में, और इंडिया को जिस तरह डिप्लोमेटिकली उन्होंने पीछे उठा के फेंका है, यू कैन नॉट इवन अफोर्ड टू से नो टू हिम एट दिस पॉइंट इन टाइम। उसने तो फौरन वो जो ना वो सारा नैरेटिव उल्टा कर देना उसी में। बिल्कुल, सो दैट्स अ वेरी फाइन लाइन व्हिच द गवर्नमेंट हैज टू डिसाइड, बट आई एग्री कि आप इसको पार्लियामेंट में लेके आए, टेक एवरीबॉडी ऑन, डिस्पाइट कि आप हमें समझें हमारा पॉलिटिकल एक्यूमेंट है या नहीं है, लेकिन आप तमाम पॉलिटिकल क्वार्टर्स को ऑन बोर्ड करें और पीटीआई उसके अंदर पार्लियामेंट के अंदर, जाहिर है पार्लियामेंट के अंदर तो करेगी पार्टिसिपेट, जाहिर है कि पार्लियामेंट के अंदर आप लोग हिस्सा है और कल से बड़ा एक्टिव रोल भी प्ले करी है पीटीआई, तो आप लोग इसका हिस्सा बनेंगे। जी जी जी, व्हाई नॉट जी। देखिए, अगर मुल्क की सलामती का इशू आएगा तो कौन इससे पीछे रह सकता है। लेकिन क्योंकि हमें हमेशा एक ब्रांड किया गया है एक डिफरेंट पैराए में, तो उसलिए मेरी हमेशा एक जजमेंट रही है कि हमें वो इतना सीरियस नहीं लिया जाता। बीइंग द मोस्ट पॉपुलर पार्टी एंड हैवीली मैंडेटेड पार्टी इन पाकिस्तान राइट नाउ, अगर गवर्नमेंट समझती है सेंसिटिव है, क्योंकि देखिए एज अ पाकिस्तानी मुझे भी समझ लग सकती है गवर्नमेंट किस स्टेज पे फंस सकती है। तो ये ना हो कि कल कोई ऐसे कमिटमेंट कर बैठे जिसको ऑनर करना मसला पड़ गया, तो इट टेक जस्ट मिनट्स। प्रेसिडेंट ट्रंप की जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी है और जो पोस्चरिंग है और स्पेशली जो उसका एग्जीक्यूशन है, इट्स टू फास्ट। So that could be very dangerous for any country to bear that. हम तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे उसको। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपकी हुकूमत, आपका फैसला तो वो जो हो गया और ले लिया गया कि हमने गजा पीस प्रोसेस का बोर्ड का हिस्सा बनना है। आईएसएफ के अंदर भी जाहिर है कि और फैसले भी होने हैं, तो क्या पार्लियामेंट के अंदर लेके आएंगे ये मामला? देखिए, कोई हर्ज नहीं। मुझे तो ये जो फैसला जिसको जो एग्जेक्टिव फैसला किया गया है, इसके ऊपर तो बड़ी लंबी तफसीली बहस हो चुकी, कई मरतबा पार्लिमान में हो चुकी है, कई मरतबा आपके प्रोग्राम्स में हो चुकी है। इसका ताल्लुक काफ़ी हद तक ट्रंप साहब से है, इसका ताल्लुक काफ़ी हद तक यूनाइटेड स्टेट्स की पॉलिसी से है, मगर इसका गहरा तरीन ताल्लुक जो है वो जेनोसाइड और फ़लस्तीनियों से है। यानी जो हमने ये पोजीशन आज थोड़ी ली है, ये पोजीशन तो आज से चंद महीने पहले जब ये गुफ्तगू का आगाज़ हुआ था, जब ये डिस्कशन हुई थी, जब सीज़ फायर की बातें हो रही थी, जब ये बात हो रही थी कि आप किसी जगह पे कुछ ऐसे ममालिक से, मुसलमान ममालिक से लोग लेकर जाएं जिनका कोई ताल्लुक ना हो किसी जारहियत से, बल्कि फ़लस्तीनियों के हकूक़ जो हैं उनको रिस्टोर करने से हो या वहाँ पे डेवलपमेंट करने से हो, जो उनको खाना नहीं मिलता उनको पैसेज, सेफ पैसेज खाने को देने से हो,
تو وہ تمام معاملات کے اوپر تو ہم یہاں پہ جینوسائیڈ کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں، پاکستان کی جو پارٹیسپیشن ہے اس پروسیس میں اس کو سراہتے رہے ہیں، اور یہ بات تو علی اعلان پہلے ہو چکی ہے۔ نہیں، وہ تو بڑا کیٹیگوریکل ہے جو آج سٹیٹمنٹ آیا ہے، بالکل آپ کی بات صحیح ہے، اس میں تو یہ کہا گیا ہے کہ یو این ریزولوشنز کے انڈر جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں نہیں، اس کے علاوہ بھی میں آپ کو اس پرانی بحث آپ کو یاد کروا رہا ہوں جب یہ فلسطین کا معاملہ سیٹل ہوا تھا اور یہ بات شروع ہوئی تھی کہ کوئی اس طرح کے مسلم ممالک کے کچھ لوگ والنٹیئر کر رہے تھے، کچھ ممالک نے والنٹیئر کیا کہ ہم تیار ہیں، جس طرح بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ماؤں کے جو حال ہیں وہ ہاتھ میں بچوں کی ڈیڈ باڈیز اٹھا رہے ہیں، وہ آپ نے دیکھے ہوں گے، وہ خاکے دیکھے ہوں گے جس میں ہسپتال کے اندر جو بیچارے چھوٹے چھوٹے بچے ان کی تدفین ہوئی ہے، ربل میں سے لوگ نکل رہے ہیں۔ تو اس وقت تو یہ بات بڑی کلیئرلی ہم نے بڑی سٹرونگ پوزیشن لی تھی فلسطینیوں کے حق میں، اور ہم نے کہا تھا کہ ہم ٹھیک بات ہے، وہ تو ابھی جیسے اور عباس صاحب نے کہا کہ گنجائش تو تھی نہیں کہ ہم نہ کرتے، جو ٹرمپ کے جو ارادے نظر آ رہے ہیں کہ گرین لینڈ کو بھی ہم دیکھیں نا، یہ دونوں باتیں ہونی چاہیے۔ اچھا، کیونکہ میں نے تو آپ کو ڈسپیوٹ نہیں کیا کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ ان کا جو یونیلیٹرلزم کی طرف جھکاؤ ہے، میں تو اس کو ڈسپیوٹ نہیں کر رہا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فلسطینیوں کے حقوق کو بھی ایسے تو نہیں شرک کیا جا سکتا کہ کیونکہ یہ بات ہو رہی ہے ایک فورس کی جس کی پہلے بھی بات ہو چکی ہے، مگر کیونکہ اس وقت امریکہ نے کچھ پرپوز کیا ہے تو ہمیں اس کو ریڈیوس کر دینا چاہیے کہ امریکی بات کرتے ہیں اور ہمارا امریکی سے جو ریلیشن شپ ہے اس پہ بات کرتے ہیں۔ ضرور کیجئے، میں تو مانتا ہوں کہ یہ بات ہونی چاہیے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بات جو فلسطینیوں والی ہے جس پہ پہلے بات ہو چکی ہے، یہ جو ہمیں تو بڑا دکھ ہے ملٹی لیٹرلزم کا۔ میں تو خود ذاتی طور پہ جہاں بھی بولنے کا موقع ملتا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ رول بیسڈ رجیم ختم ہو گئی اور ملٹی لیٹرلزم تباہ ہو گیا، جو دوسری جنگ عظیم سے ہم نے سیکھا تھا وہ سب کچھ بھول گئے۔ لیکن اس کے بعد جو ملٹی لیٹرلزم کی موجودگی میں فلسطینیوں کے ساتھ ہوا، جس طرح ان کا جینوسائیڈ کیا گیا، اس کی یونائٹڈ نیشنز بھی تھی، اس کی سیکیورٹی کاؤنسل بھی تھی، وہ روتے رہے، وہ دفناتے رہے اپنے بچوں کو، اور وہ ملٹی لیٹرلزم کھڑا تماشا دیکھتا رہا۔ تو اس کی جہاں پہ ایک طرف ہمیں اس ملٹی لیٹرلزم کی عزت بھی کرنی ہے، اس کو اسٹرینگتھن بھی کرنا ہے، وہاں پہ ایسا تو نہیں ہے کہ اگر اس کو 10 سال لگ جائے تو 10 سال تک بچے مائیں جو ہیں وہ فلسطینی بچے دفناتی رہیں۔ تو دونوں چیزیں، کوئی گارنٹی کی بات نہیں ہو رہی اس وقت، بات ہو رہی ہے کہ آپ انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ایک سینیریو ہے، مگر بات کنٹریبیوشن کی بھی ہو رہی ہے نا۔ ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ یونیلیٹرلزم ہے ٹرمپ صاحب کا، کچھ بائی لیٹرلزم ہے، کیونکہ اسرائیل کی گارنٹی کوئی نہیں دے سکتا، تو ایسا کرتے ہیں کہ کچھ نہیں کرتے، ایسا کرتے کہ جو ہو رہا ہے وہ ہونے دیتے ہیں۔ تو اگر وہاں پہ آپ موجود ہیں، کوئی راہداری کر سکتے ہیں، کوئی امن کی طرف کوشش کر سکتے ہیں، ان کی ریکنسٹرکشن میں مدد کر سکتے ہیں، تو اس کو صرف ٹرمپ سے، ہاں ٹرمپ والا معاملہ یا امریکہ والا معاملہ بھی اہم ہے، مگر یہ زیادہ اہم ہے۔ صرف میں اس میں کرنا چاہی تھی، دیکھیں آئی ایس ایف والا معاملہ بورڈ آف پیس سے الگ ہے۔ آئی ایس ایف از مور کنٹروورشل، اس پہ بہت سکیپٹسزم ہے آل اوور، اور پاکستان نے، جب میں نے ابھی پڑھی ہے ان کی سٹیٹمنٹ کہ انہوں نے آئی ایس ایف کو ابھی انڈورس نہیں کیا، انہوں نے صرف ابھی بورڈ کا حصہ بن رہے ہیں انڈر دا، لیکن یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے ریزولوشن کے مطابق، لیکن آئی ایس ایف از اسٹل کنٹروورشل، اور اس کے اوپر جی اس کے اوپر جنرلی پاکستان میں بھی بہت سکیپٹسزم ہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم باریکی سے دیکھیں، یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں۔ براڈ پالیسی ڈیسیشنز جو ہیں وہ بورڈ آف پیس میں شاید ہوں گے، لیکن جو آن گراؤنڈ سچویشن ہے اس کو اوبویسلی پاکستان کو اسیس کرنا پڑے گا، اور بالخصوص پارلیمنٹ میں۔ تو ابھی تو آئی ایس ایف کو تو بالکل دور ہی رکھیں۔ میرے خیال ہے کہ عباس صاحب ہوں یا آپ ہوں، پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این، سب اس بات کے اوپر تو متفق ہے کہ چوائس کوئی نہیں تھی، البتہ آگے وے فارورڈ کیا، اس کے لیے پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لینا ہے۔ میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے۔ 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو خالد صاحب نے کہا ہے، اس کے بعد سے پاکستان پیپلز پارٹی بڑے غم اور غصے کا اظہار کری، اور پی ٹی آئی دوبارہ آئی ہے، مگر ایک تحریک اور احتجاج اور مذاکرات دونوں ساتھ ساتھ چلانے کی کوشش کر رہی ہے۔ کیسے ہوگا یہ بریک کے بعد؟